हुजूर सरवर कायनात पढ़ाने के लिए आए हैं। जो पढ़ाने के लिए आते हैं उनको पढ़ने की जरूरत नहीं है, जो पढ़ाने के लिए पैदा हुए हैं उनको पढ़ने की जरूरत नहीं है, तो पढ़ाने के लिए आए हैं। अब कहे कि भाई अल्लाह मियाँ इतना बढ़िया कुरान हकीम लिखा भेजा, अल्लाह मियाँ कहाँ पढ़ा था, कौन मदरसा में? तो अल्लाह मियाँ नहीं पढ़ा था तो रसूल मियाँ पढ़ने क्या जरूरत? अल्लाह का ही तो एक रसूल है। अब अल्लाह का रसूल है जो अल्लाह से रसूल है, अल्लाह से जुदा होने के बाद रसूल है, तो फिर उसको पढ़ने की क्या जरूरत? वही वसीला है, वो तमाम कायनात के लिए वसीला है, तमाम कायनात के लिए नजात का जरिया है। हुजूर सरवरे कायनात ही नजात दिलाने वाले हैं, हुजूर सरवरे कायनात ही बहुत बड़े पहचान वाले हैं, हुजूर सरवरे कायनात ही से सबकी सफात होगी। वो नूरुन अला नूर हैं, उन्हीं के नूर से चांद सूरज सितारे सभी रोशन हैं, कायनात उन्हीं से रोशन है, तो रोशनी उन्हीं से है। तो ये बात तो बहुत कम लगता है कि खाली उनसे ही फैला, उन्हीं से ही फैला है और फैला रहेगा क़यामत के बाद भी, क़यामत से पहले भी। जब हजरत आदम अलैहिस्सलाम ने आँख खोला तो सबसे पहले लिखा हुआ क्या देखा? ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह। तो हजरत शीश अलैहिस्सलाम ने उनसे पूछा था आखिरी वक्त में कि आप ये बतलाइए कि आपके बाद हमको क्या करना चाहिए? तो हजरत आदम अलैहिस्सलाम ने बताया कि बगैर मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वसीले के नजात मुमकिन नहीं है। तो हजरत शीश अलैहिस्सलाम ने कहा कि भाई तो ये नाम तो हम पहली बार सुन रहे हैं, हमने तो इनके बारे में कभी सुना नहीं। तब आदम अलैहिस्सलाम ने बताया कि जब हमारी आँख खुली थी, जब नज़र पड़ा तो नोस्ता पर सबसे पहला बात जो लिखा हुआ था वो ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह। इसलिए बगैर उनके वसीले के नजात नहीं हो सकती है, इसलिए उनको जानना है, पहचानना है, मानना है और उन्हीं के नक्शे कदम पर चलना है। जब शीश अलैहिस्सलाम को बता दिया गया, जब उन्होंने देखा नहीं, तो आदम अलैहिस्सलाम ने क्यों बतलाया कि बगैर उनके वसीले के नजात हो ही नहीं सकता है। वही आदम अलैहिस्सलाम के खलीफा हुए और उनको खिलाफत सौंपी गई। उसके बाद चला तो उन्होंने जो है तो वसीला को समझा दिया था कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का वसीला पकड़ना जरूरी है। तब वहाँ से जब चला तो कोई भी पैगंबर आसमान से उतारा नहीं गया, जितने भी पैगंबर आए वसीले से आए। दुनिया में जो भी वसीले से आए हैं, आम खास यहाँ तक के दरिंदे चरिंदे भी वसीले से ही आते हैं। जब बगैर वसीले के आप आ नहीं सकते हैं तो बगैर वसीले के आप जन्नत में जा भी नहीं सकते हैं। इसलिए कि जब आए ही नहीं हैं तो जाइएगा कैसे? कि जब वसीले के बगैर आप आए नहीं हैं तो बगैर वसीले के आप जाएंगे भी नहीं, आप इधर ही भटकते रह जाएंगे। लिहाजा हर आदमी को ये गौर करना चाहिए कि वसीला हम पकड़ें। वब्तगू अलैकल वसीलत कुरान हकीम में आया है, इसलिए वसीला पकड़ना जरूरी है। लेकिन पकड़ने से खाली नहीं होगा, पकड़ने का खाली नहीं है बल्कि उस पर कायम रहना होगा। आइए गज़ल पहले सुन लेते हैं। गज़ल माने जानते हैं? गज़ल का मानी होता है औरतों के हुस्न और जमाल की तारीफ करना, और एक मानी होता है नज़म की एक सनिफ में इश्क व मोहब्बत का जिक्र। तो ये गज़ल जो है हजरत अल्लामा इकबाल अलैहिस्सलाम का है। इस गज़ल में वो क्या फरमाते हैं सोच रख लीजिए। पहला मिसरा है, ऐ बादे सबा कमली वाले से जा कहियो पैगाम मेरा। ऐ बादे सबा कमली वाले से जा कहियो पैगाम मेरा। सुबह के वक्त जो ठंडी हवा चलती है उसको कहते हैं बादे सबा। कि क्या कह रहे हैं कि ऐ बादे सबा कमली वाले से जा कहियो पैगाम मेरा। कब्जे में उम्मत बेचारी, दी भी गया दुनिया भी गई। क्यों चला गया? इस पर गौर फरमाइए।
اس لیے چلا گیا کہ ایسے ہاتھوں میں اسی وقت چلا گیا جیسے پہلا آ گیا کہ امیر معاویہ قبضے میں چلا گیا، اس کے بعد کون ہوا؟ عباسی، اس طرح سے 5 تو عباسی خلیفہ ہوا جو ان کے ماننے والوں میں سے گویا نہیں ہے، یعنی ایسے لوگوں کے قبضے میں چلا گیا۔ یہ علامہ اقبال علیہ السلام کہہ رہے ہیں، ہم اپنے طرف سے نہیں کہہ رہے ہیں۔ قبضے سے امت بیچاری کے دین بھی گیا، دنیا بھی گئی، یعنی دنیا بھی نہیں ملا اور دین بھی نہیں ملا، کیونکہ اٹھ بیٹھ میں رہ گیا، کچھ کیا نہیں، یعنی جو جہاد کرنا تھا اور جو کام تھا وہ نہیں کیا۔ بہرحال دنیا بھی گئی اور دین بھی گیا۔ یہ موج پریشاں خاطر کو پیغام لب ساحل نے دیا، یہ موج پریشاں خاطر کو پیغام لب ساحل نے دیا، ہے دور وصال بحر ابھی تو دریا میں گھبرا بھی گئی۔ مطلب یہ ہے کہ موج پریشاں، جو دریا میں جو موج اٹھتا ہے، موج یعنی جھونکا جو اٹھتا ہے ایک طرح کا، وہ پریشان ہے، پیغام لب ساحل نے دیا، یعنی پیغام اس نے دیا کیا ہے دور وصال من ملن، بحر ملن، تو دریا گھبرا بھی گئی کہ ملن میں ابھی دیر ہے، ملن ہونے والی نہیں ہے، تو گھبرا گئی۔ کون گھبرا گئی؟ دریا بھی گھبرا گئی۔ عزت ہے محبت کی قائم اے قیس حجاب محمل سے، عزت ہے محبت کی قائم اے قیس، قیس کہتے ہیں مجنو کو، مجنو کو قیس بھی کہتے ہیں، حجاب محمل سے، عزت ہے محبت کی قائم۔ عشق اور محبت میں فرق ہے، تو عشق کے بارے میں یہ کہہ رہے ہیں عزت ہے محبت کی قائم اے قیس اے مجنو، حجاب محمل سے، حجاب میں نے پردے میں، کہ ترک تک وہ 2 قطرے نے تو آبروئے گوہر بھی ملی، آبروئے گوہر بھی ملی، آبرو کا گوہر میں نے موتی جو ہے آبرو والا ملا، کیا کیسے ملا؟ کہ ترک تک 2 قطرے نے، 2 قطرے نے الگ ہو گیا۔ قطرہ کیا کہتے ہیں؟ جو پانی کا جو قطرہ ہے الگ ہو گیا، اب کہاں پہنچ گیا؟ سیپ کے منہ میں پہنچ گیا، تو گوہر بن گیا، پہنچے گا تب نہیں گوہر بنے گا۔ اور دریا میں پانی کتنا بھی رہے وہ گوہر تھوڑے بنتا ہے۔ اگر 2 قطرہ، 1 قطرہ بھی اگر سیپ کے منہ میں جاتا ہے وہ موتی بن جاتا ہے، گوہر بن جاتا ہے۔ آوارگی فطرت بھی گئی اور کشمکش دریا بھی گئی، آوارگی فطرت بھی گئی، فطرت کی آوارگی بھی گئی اور کشمکش دریا بھی گئی۔ نکلی تو لبے اقبال سے ہے کیا جان یہ کس کی ہے یہ صدا، ارے نکلی ہے تو اقبال کے، جانے کس کی ہے یہ صدا۔ پیغام سکوں پہنچا بھی گئی، پیغام سکوں پہنچا بھی گئی، دل محفل کو تڑپا بھی گئی، دل محفل کو تڑپا بھی گئی۔ تو یہ ہے علامہ اقبال علیہ السلام کا ایک کہیے کہ غزل۔ یہ غزل میں بھی بالکل ایسا غزل ہے کہ اس کا جوڑا نہیں ہے، غزل بھی ان کا جو بھی ہے بے مثال ہے۔ اس لیے علامہ اقبال کے بارے میں جتنا بھی کہیں کم ہے۔ ایسے تو تمام تعریفیں واسطے اللہ کے ہیں، لیکن اللہ سے جو ملنے والے ہیں اور جو اللہ کے ہو گئے ہیں اس کی بھی تعریف ضروری ہے